हर्षिता एंड वेलकम बैक टू दिस चैनल। और मैं रिएक्ट करने वाली हूँ आज कुछ डिफरेंट टाइप का ये वीडियो लग रहा है। इससे पहले मैंने कभी भी वीडियो ये देखा भी नहीं है और हाँ बहुत टाइम से ये रेगुलर रिक्वेस्ट मुझे मिल रही थी कमेंट सेक्शन में, तो इसलिए आज मैंने सोचा कि बहुत ज़्यादा हो जाएगा अगर मैं इसको अब नहीं रिएक्ट करूँगी, इसीलिए मैंने आज इस वीडियो को चूज़ कर लिया है रिएक्ट करने के लिए। और ये जो वीडियो है ये एक पूरा मुझे सीरीज़ लग रहा है। तो ये जो सीरीज़ है पूरी, इसमें पार्ट्स हैं, पार्ट 1 पार्ट 2। तो मैं स्टार्ट करूँगी सबसे पहले पार्ट 1 से और इसका टाइटल है मोहम्मद साहब के लिए पार्ट 1। ठीक है, अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन इधर उधर है तो सॉरी एंड ऑब्वियस आई विल कवर माय हेड। तो चलिए पहले इस वीडियो को देखते हैं और आपको रिएक्शन अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप न्यू हैं तो, और चैनल पर न्यू नहीं है तो बिल्कुल चैनल पर वीडियो को लाइक करना है और अपना कोई रिक्वेस्टेड वीडियो है तो उसको भी सजेस्ट कर दीजिएगा। इफ यू आर इंटरेस्टेड सो यू कैन फॉलो मी ऑन द इंस्टाग्राम एंड इंस्टाग्राम लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड इट इज शोइंग ऑन योर स्क्रीन। सो नाउ विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। ये वीडियो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज का, जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए, उसका पहला हिस्सा होगा, पार्ट 1 होगा। इससे पहले कि हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी को सुनना समझना शुरू करें, उससे पहले थोड़ा शॉर्टकट में मक्का मुकर्रमा की सरजमीन का बैकग्राउंड को समझना जरूरी है कि मक्का शहर कहां आबाद हुआ, कैसे आबाद हुआ, किसने आबाद किया, और साथ साथ काबतुल्लाह की तामीर कब हुई, कहां हुई और कैसे शुरू हुई और किसने की, ताकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे दिमागों में बेहतर तरीके से बैठ सके। तो चलिए शुरू करते हैं। मक्का मुकर्रमा यानी मक्का शहर आज से तकरीबन 4000 साल से भी ज्यादा पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने आबाद किया था। यही शहर बाद में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वतन हुआ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में यह एक ऐसा इलाका था जहां दूर दूर तक कोई आबादी नहीं थी, यानी न कोई इंसान रहता था, न कोई परिंदा, न कोई जानवर रहता था। बिल्कुल काले पत्थरों से भरा हुआ ये इलाका और चटियल मैदान, न कोई पानी, न कोई सब्जा, न कोई हरियाली का निशान था। मगर खुदा को इस सरजमीन को दुनिया में बढ़ाना था, इसलिए इस जमीन को आबाद करने का अल्लाह तबारक व तआला ने इरादा किया। उसने अपने दोस्त, अपने खलील, अपने प्यारे नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपनी बीवी और अपने दूध पीते बच्चे को इस जमीन में पहुंचा दे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के आगे सर झुकाया और अपने बीवी बच्चों को इस वीरान और चटियल मैदान में पहुंचा दिया। अल्लाह के खलील यानी अल्लाह के दोस्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी प्यारी बीवी और अपने मासूम बच्चे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उस वीरान जगह पर अकेले छोड़कर चले गए। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम यहां पर हैरान और परेशान फिर रही थी। उनकी गोद में मासूम बच्चा भूख और प्यास से तड़प रहा था। अल्लाह ताला ने अपने फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। जिस जगह आज काबा है उसके करीब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जहां प्यास की वजह से अपनी एड़ियां रगड़ रहे थे, अल्लाह के हुक्म से वहां पर पानी का चश्मा उबल पड़ा। यही वो चश्मा है जो जमजम का कुआं कहलाता है। इस तरह खुदा ने इस सूखे और बंजर इलाके में पानी का इंतजाम कर दिया और हजरत हाजरा और उनका बेटा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम यहां सब्र और सुकून के साथ रहने लग गए। फिर क्या था, यहां पानी को देखकर परिंदे आने शुरू हो गए। हर वक्त परिंदों के झुंड वहां पर उड़ने लगे। इत्तेफाक से उस जमाने में एक काफिला वहां से गुजर रहा था। वो काफिला एक कबीले का था। वो कबीले का नाम बनी जुरहुम था, जो पानी की तलाश में इधर उधर भटक रहा था।
उसने परिंदों के झुंड को उड़ते हुए देखा तो समझ गए कि यहाँ कहीं पर पानी मौजूद है, और ढूंढते ढूंढते वो उस कुएं के पास पहुंच गए। हालांकि ये वाकयात बहुत लंबे हैं, लेकिन यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बताना मकसद है, इसलिए मैं ये सब वाकयात पर शॉर्टकट में और मुख्तसर अंदाज में मैं बोलकर गुजर रहा हूं। उस कबीले वालों ने यहां आकर देखा तो क्या देखते हैं कि एक अकेली औरत अपने मासूम बच्चे को लिए बैठी हुई है। तो उन लोगों ने हजरत हाजरा के पास आकर उनसे यहां रहने की और पानी इस्तेमाल करने की इजाजत मांगी। हजरत हाजरा अपनी तन्हाई से घबराती थी, उन्होंने काफले वालों को वहां रहने की इजाजत दे दी, और इस तरह हजरत हाजरा के बाद पहली आबादी कबीले जुरहुम की वहां पर आबाद हुई। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता और भी लोग आकर वहां पर बसने लगे, और देखते देखते ये जमीन का टुकड़ा जिसको तिहामा कहते थे, एक छोटी सी बस्ती बन गई। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम को यहां रहते हुए पूरे 15 साल बीत गए। उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी पूरे 15 साल के हो गए, और एक दिन हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ को जमजम के कुएं के करीब ही एक जगह दफन कर दिया। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम से मक्का आए। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको हुक्म दिया कि इस बस्ती में, जिसको तिहामा कहते थे, वहां पर काबे को तैयार करें, जो खुदा का घर कहलाएगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अपने बेटे से जब वो मुलाकात हुई, मिले, तो उनको ये बात बताई कि मुझे अल्लाह ने ये हुक्म दिया है कि मैं यहाँ पर एक घर बनाऊं जहां लोग खुदा की इबादत करें, और तुम इस काम में मेरा हाथ बटाना। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो जगह बताई जहां पर आज काबा मौजूद है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फौरन अपने बाप का हुक्म माना और तामीर के लिए पत्थर वगैरह इकट्ठा करना शुरू कर दिए, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दीवारें बनाना शुरू कर दी, और कुछ ही दिनों में काबा तैयार हो गया, जहां पर लोग खुदा की इबादत करने भी लग गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुदा के बरगुज़ीदा रसूल थे। तमाम उम्र लोगों को खुदा की इबादत और सीधे रास्ते पर चलने की बात करते रहे और तबलीग करते रहे, लोगों को समझाते रहे। काबे की तामीर के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी इंतकाल हो गया, और अल्लाह तबारक व तआला ने उनके बाद इस्माइल अलैहिस्सलाम को नबी बनाया। हजरत इस्माइल ने भी लोगों को खुदा के एक होने का पैगाम दिया और सही सही और सच्ची बात लोगों तक पहुंचाई। इस तरह मक्का में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का सच्चा मजहब फैलने लगा, और अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों के दिलों में अपने पाक घर की इज्जत और मोहब्बत डाल दी, यानी काबा की मोहब्बत डाल दी, और बहुत जल्दी दूर दूर तक इसकी शोहरत हो गई, एडवर्टाइज हो गई। आखिरकार 100 साल तक लोगों को सीधा रास्ता बताने वाले हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का भी इंतकाल हो गया। आपकी शादी चूंकि मक्का में ही हुई थी, तो आपकी औलादी भी यहीं पर रहती थी। यहां तक कि आपकी औलादें इतनी बढ़ गई बाद में कि वो दूसरे शहरों में भी जाकर बसने लगी। मक्के वालों में बैतुल्लाह शरीफ के इंतजामात की बहुत अहमियत थी, और बैतुल्लाह के इंतजामात करने वाले यानी ट्रस्टियान जो काबा थे, वो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ही खानदान के लोग थे। चूंकि वही लोग ट्रस्टी थे, इसलिए काबे की चाबियां भी उन्हीं के पास होती थी। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में अक्सर लोग खुदा को एक मानते थे और उसी आसमानी दीन पर वो चलते थे जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम लेकर आए थे। लेकिन फिर जैसे जैसे वक्त गुजरने लगा, दीन में नई नई बातें बढ़ने लगी, यहां तक कि काबे के करीब जो पत्थर पड़े हुए होते थे या काबे को लगे हुए होते थे, लोग काबे की वजह से उन पत्थरों की भी इज्जत करने लगे। आहिस्ता आहिस्ता ये इज्जत इतनी बढ़ी कि लोग उन पत्थरों को अपने साथ रखने लगे, और इस्माइल अलैहिस्सलाम की जो औलादी थी, जो उनकी नस्ल थी, वो दूसरे शहरों में भी रहती थी, तो वो लोग वो पत्थर को तबर्रुक समझकर, बरकत की चीज समझकर अपने साथ ले जाने लगे और उन पत्थरों की भी इज्जत करने लगे जितनी वो काबे की और हजर अस्वद की करते थे। फिर आने वाली औलाद तो एडवांस होती है,
انہوں نے پتھروں کی عزت اپنے باپ داداؤں سے زیادہ وہ کرنے لگ گئے، یہاں تک کہ بات یہاں تک بڑھ گئی اور بگڑ گئی کہ کعبہ کو آنے کے بجائے وہ انہی پتھروں کے ارد گرد گھومنے لگے، اس کا طواف کرنے لگے۔ اور یہ عزت اتنی بڑھ گئی ایک وقت میں کہ عرب والے انہی پتھروں کو پوجنا انہوں نے شروع کر دیا اور ان کی عبادت کرنے لگ گئے، اور پتھروں کو تراش تراش کر عجیب عجیب شکلیں بنا کر ان کی عبادت کرنے لگے۔ اور اس طرح عرب میں بت پرستی کی یعنی بتوں کو پوجنا اس کی شروعات ہو گئی، اور لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا دین تقریباً بھول ہی گئے۔ مگر مکہ میں ابھی تک کوئی بت نہیں آیا تھا۔ جس شخص نے مکہ میں بت پرستی کی شروعات کی اور بت پرستی کو پھیلایا، وہ اس کا نام تھا عمرو بن لوحی۔ وہ اپنے زمانے میں مکہ کا سردار تھا۔ ہوا یہ کہ وہ ایک دفعہ اپنا علاج کرانے کے لیے ملک شام گیا، جہاں اس نے لوگوں کو پتھروں کو اور تصویروں کو پوجتے ہوئے دیکھا، تو اسے وہ طریقہ بہت پسند آیا، اور وہ وہاں سے ایک بت لے کر مکہ میں آ گیا اور اسے بیت اللہ میں یعنی کعبہ میں رکھوایا۔ اس طرح پہلا بت کعبہ میں رکھا گیا جس کا نام حبل تھا۔ پھر عمرو ایک دن جدہ گیا، وہاں سے بھی وہ کچھ بت اٹھا کر لے آیا اور لوگوں سے کہنے لگا کہ ان کی عبادت کرو۔ لوگ چونکہ ہر سال مکہ میں حج کو آتے تھے تو بہت جلدی ان بتوں کی شہرت ہو گئی اور لوگ ان سے منتیں مانگنے لگ گئے۔ عرب میں چونکہ سینکڑوں قبیلے تھے، سب نے اپنے الگ الگ بت بنا لیے۔ جو قبیلہ جتنا بڑا اور مشہور تھا، ان کے بت اتنے ہی بڑے اور اتنے ہی مشہور ہو گئے۔ مکہ میں سب سے بڑا اور مشہور قبیلہ قریش کا تھا، ان کے بت کا نام حبل اور عزا تھا۔ اور دوسرا جو مشہور قبیلہ تھا وہ طائف کا تھا، جس کا نام ثقیف تھا، قبیلہ ثقیف، اور ان کے بت کا نام لات تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے بت تھے جن کے نام آصاف، نائلہ وغیرہ ایسے کچھ تھے۔ اس طرح خدا کا گھر بتوں کا اڈا بن گیا۔ اسی طرح بت پرستی کرتے ہوئے صدیاں گزر گئی، لوگوں کے ذہن بدل گئے، اب وہ کھلم کھلا بتوں کو پوجنے لگ گئے۔ مگر پھر بھی اتنی بت پرستی کے باوجود بیت اللہ کی عزت، کعبے کی عزت ان لوگوں کے دلوں میں تھی، جیسا کہ ان کے باپ داداؤں کے دلوں میں تھی اور ان کے زمانے میں تھی۔ لوگ ایسے وقت میں بھی اپنے گھروں کو کعبے سے اونچا نہیں بناتے تھے، اس کو بہت بڑا گناہ سمجھتے تھے۔ یہ ویڈیو اب کافی لمبا ہو رہا ہے، اس لیے آج ہم یہیں پر رک جاتے ہیں۔ اب ہم دوسرے حصے میں آپ کو بتائیں گے کہ زمزم کا کنواں کہاں چلا گیا، اس کو کس نے بند کر دیا، کب بند کر دیا۔ اب تو لوگ بھول بھی گئے تھے کہ یہاں پر کوئی کنواں بھی تھا، وہ کیسے ملا، کس نے بتایا۔ پھر ہاتھیوں والا قصہ جو ابابیل والا قصہ تھا، جو قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ اس کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسی نشانیاں دنیا کو بتائی تھی، یہ ہم دوسرے حصے میں آپ کو بتائیں گے۔ تو ہم نے الحمدللہ ہمت کر کے یہ سیریز محمد سب کے لیے شروع کر دی ہے۔ ہم نے اپنے وعدے کو پورا کرنا شروع کر دیا ہے، آپ بھی اپنے وعدے کو پورا کریں، اور اس ویڈیو کو کم سے کم 5 لوگوں کو آپ ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ زیادہ شیئر کرتے ہیں اور زیادہ لوگوں تک بات پہنچتی ہے تو یہ بات آپ کے لیے باعث ثواب ہوگی اور صدقہ جاریہ ہوگا۔ تب تک کے لیے میرے لیے اور پوری امت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کلپ جو تھا بہت زیادہ انفارمیٹیو تھا یہ، اور سچ میں پہلی بار مجھے آج یہ پتا چلا کہ جو مکہ ہے عرب میں وہ کیسے شروع ہوا، کیسے اس کی شروعات ہوئی، کیسے وہ چیز ڈیولپ ہوئی، کیونکہ ابھی تک بھی مائنڈ میں دور دور تک یہ کانسیپٹ نہیں تھا کہ وہ کیسے بنا، کیا ہوا، اس کے پیچھے کی جرنی کیا تھی، ہسٹری کیا تھی۔ لیکن آج اس پارٹ 1 جو ویڈیو تھا، اس سے آج میں نے فرسٹ ٹائم جانا کہ جو اس کا جو وہ ڈیولپ کیسے ہوا، وہ پوری جرنی کے بارے میں پتا چلا۔ زمزم کا جو پانی ہے وہ کیسے ڈیولپ ہوا، وہ ساری چیزیں مجھے اس ویڈیو سے پتا چلی۔ اور سچ میں ابھی تک یہی سمجھتی آ رہی تھی، جب
سے میں اس سے پہلے تک جب تک میں نے اسلامک ویڈیوز کو ریئیکٹ نہیں کیا تھا کہ پیغمبر محمد صاحب جو ہیں وہیں سے اسلام دھرم کی شروعات ہوئی ہے، لیکن آئی واز ٹوٹلی رانگ کہ وہاں سے شروعات نہیں ہوئی ہے. اس سے بہت کپل آف ایئرس پہلے سے ہی یہ دھرم تھا، اور بہت سارے پیغمبر اور آئے ہیں، بہت سارے میسنجر آئے ہیں اللہ کے جنہوں نے اسپریڈ کیا ہے اپنے ریلیجن کو. تو یہ بات دھیرے دھیرے کر کے پتہ چلی ہے مجھے جب سے میں نے ویڈیوز کو ریئیکٹ کرنا سٹارٹ کیا، ادروائز میں بالکل نہیں جانتی تھی. اور سچ میں یہی کہوں گی کہ اس ویڈیو کا جو پارٹس ہیں، اس کے سارے پارٹس پر میں ٹائم ٹو ٹائم ریئیکٹ ضرور کروں گی، کیونکہ یہ ویڈیو نے اتنا زیادہ انفارمیشن ایڈ کیا، اتنی ساری چیزوں کو ایک دم سے نالج کو کیا میں بولوں اس کو انہانس کر دیا کہ مجھے خود ہی انٹرسٹ لگ رہا ہے کہ جلدی جلدی مجھے اس کی جو پوری پارٹس ہیں ان کو جلدی جلدی مجھے ریئیکٹ کرنا چاہیے، تاکہ مجھے اور چیزیں زیادہ سے زیادہ چیزیں میں جلدی سے جلدی جان پاؤں. اور جنہوں نے مجھے یہ ریکویسٹ کیا تھا، آئی وانٹ ٹو تھینکس ٹو ہم کہ انہوں نے مجھے اتنی اچھی ویڈیو ریکویسٹ کی اور میں نے یہ چیزیں جانی. اور میں نے جو اسٹارٹنگ میں انٹرو دیا تھا تو میں نے وہاں اس کا ٹائٹل غلط بول دیا تھا، جو کہ مجھے بعد میں پتا چلا. اس کا نام ہے محمد سب کے لیے، میں نے اس کو صاف بولا تھا، سو سوری فار دیٹ. اینڈ دس ویڈیو از ہائیلی انفارمیٹیو ویڈیو، اور انگیجنگ بہت تھا، اور اتنے طریقے سے سمجھایا انہوں نے کہ مجھے ایک چیز سمجھ میں آئی، اور اتنا ردم بن گیا وہاں پہ، اتنا انٹرسٹ بن گیا کہ میرا من ہو رہا ہے کہ میں ابھی دوسرا پارٹ بھی ریئیکٹ کر لوں، لیکن ابھی نہیں، اس کے تھوڑا سا ٹائم بعد میں ضرور کروں گی. آپ لوگ بتائیے گا کیسا لگا میرا ریئیکشن اور کیسا لگا یہ ویڈیو. آئی ہوپ آپ لوگوں کو تو یہ ساری چیزیں پتہ ہی ہیں، لیکن میرے لیے نیو ہے. آبویس آپ کو میرا ریئیکشن اچھا لگا ہوگا، جیسا بھی لگا ہے کامنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، لکھیے گا ضرور. اور ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے.